अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी उर्दू टीचर रुखसाना खालिक मिड एशिया फाउंडेशन एकेडमी से। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपना बहुत ख्याल रखेंगे। बेटा, इससे पहले जो लेक्चर आपको दिया गया था उसमें बूढ़ी काकी के सवालात और जवाबात के बाद हमने कसीरुल इंतखाबी सवालात, इसके बाद हमने जुमले, मुहावरात, अल्फाज और मुहावरात के जुमले और इसके बाद हमने मुरक्कब ताम और मुरक्कब नाकिस की तारीफ़ की थी। उम्मीद है आप सब ने ये काम मुकम्मल कर लिया होगा। इसके बाद जो इस चैप्टर का काम है वो है मरकज़ी ख़याल। जैसा कि आपको पता है हमारा सबक बूढ़ी काकी है जो कि एक अफ़साना है और उसके मुसन्निफ़ हैं मुंशी प्रेमचंद। इसका मरकज़ी ख़याल मैंने इससे पहले भी आपको बताया है कि मरकज़ी ख़याल वो मेन ख़याल, अहम बात होती है जो सबक के मुसन्निफ़ हम तक पहुंचाना चाहते हैं, यानी असल चीज़ उस सबक की, उस चैप्टर की कि मुसन्निफ़ हमसे हमें क्या बात कहना चाहते हैं। सेंटर आइडिया कहा जाता है इसे। तो मरकज़ी ख़याल में सबसे पहले, जैसा मैंने आपको बहुत दफ़ा बताया है कि सबसे पहले हम मरकज़ी ख़याल की हेडिंग डालने के बाद तारुफ़ सबक लिखेंगे। तारुफ़ सबक की हेडिंग आपने लिखने के बाद आपको मैंने कहा था कि 4 पॉइंट हम तारुफ़ सबक में लिखते हैं। एक नंबर 1 कि सबक बूढ़ी काकी हमारी दरसी किताब में मौजूद हैं जिसके मुसन्निफ़ मुंशी प्रेमचंद हैं और ये उनकी तसनीफ़ या किताब मुंशी प्रेमचंद के मुंतखब अफ़साने से माखूज़ है और सिन्फ़ अदब के लिहाज से ये एक अफ़साना है। यानी आपको ये भी बताना है कि अदब के किस सिम्त से इसका ताल्लुक़ है। अगर मज़मून होगा तो आप मज़मून लिखेंगे, अगर नावल से लिया गया है तो आप नावल लिखेंगे, और अगर सफ़रनामे से कोई चैप्टर हम सफ़रनामे का है तो हम सफ़रनामा लिखेंगे। यानी हम ये बात भी बयान करेंगे कि सिन्फ़ अदब की ये कौन सी किस्म है। यानी 4 बातें, नंबर 1 सबक, नंबर 2 मुसन्निफ़, नंबर किस किताब से माखूज़ है और नंबर 4 सिन्फ़ अदब के लिहाज से ये क्या है। फिर इसके बाद हमारे पास दूसरी हेडिंग आएगी तारुफ़ मुसन्निफ़। तारुफ़ मुसन्निफ़ आपकी बुक में चैप्टर से पहले ही मुंशी प्रेमचंद के तारुफ़ बयान किया गया है। आपको उसमें से एक पैराग्राफ जो कि उनकी ज़िंदगी के बारे में, उनकी तर्ज़ तहरीर के बारे में होगा, सिर्फ़ एक पैराग्राफ लिखना है। इसके बाद हम मरकज़ी ख़याल करेंगे। यानी मरकज़ी ख़याल की हेडिंग लिखने के बाद अब हमें ये बताना है कि इस सबक में मुसन्निफ़ हमें क्या बात बताना चाहते हैं। तो इस सबक की मेन जो है असल चीज़ वो है इंसान का लालच और हिर्स। यानी जब इंसान लालच में पड़ जाता है तो वो अपने बुज़ुर्गों की, अपने वालिदैन और बुज़ुर्गों का ख़याल छोड़कर और उनकी कमाई हासिल करके जो कि वो बुज़ुर्ग और वालिदैन अपना सब कुछ अपनी औलाद को देने के बाद बिल्कुल बेबस हो जाते हैं, और जब औलाद उनका ख़याल करना छोड़ दें तो ये जो है, यही बात जो है, यही इस माशरे की बुराई को मुंशी प्रेमचंद ने अपने अफ़साने का मौजू बनाया है कि वालिदैन अपनी कमाई, ज़िंदगी भर की जमा पूंजी जब अपनी औलाद के सुप्त कर देते हैं तो औलाद जो है वो अपनी ज़िंदगी में मगन हो जाती है और उनका ख़याल छोड़ देती है। इसके बाद एक और बात मुसन्निफ़ इस अफ़साने के ज़रिए हमें पहुंचाना चाहते हैं कि जिस तरह बच्चे नर्म और नाजुक और मासूम और बिल्कुल हमारी तवज्जो और मोहब्बत के मुस्तहिक होते हैं, इसी तरह बुज़ुर्ग भी हमारी तवज्जो और ख़याल के मुस्तहिक हैं, मोहब्बत के मुस्तहिक हैं। हम जिस तरह छोटे बच्चों का ख्याल रखते हैं तो बुढ़ापे में बुज़ुर्ग भी इन छोटे बच्चों की तरह हो जाते हैं। हमें उनका भी इन बच्चों की तरह ही ख्याल रखना चाहिए। तीसरी बात जो इस मरकज़ी ख़याल में, इस अफ़साने में मुसन्निफ़ हम तक पहुंचाना चाहते हैं कि हर इंसान में नेकी और बदी की सिफ़त मौजूद होती है।
اگر انسان کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے اور وہ اس کی تلافی کر دے تو نہ صرف انسان بلکہ خدا بھی اسے معاف کر دیتا ہے۔ یعنی یہ 3 چیزیں ہیں، یہ 3 پوائنٹ ہے جو اس افسانے کے ذریعے مصنف ہم تک پہنچانا چاہتے تھے۔ اس کے علاوہ میں اس کا کام بھی واٹس ایپ گروپ پہ آپ کو سینڈ کر دوں گی۔ مرکزی خیال کرنے کے بعد بچوں اب آپ کو کرنا ہے افسانے کی تعریف۔ افسانے کی تعریف کی ہیڈنگ آپ لکھیں گے اور اس کے بعد یعنی افسانہ کیا ہے۔ اس سے پہلے بھی میں نے جب آپ کو اصناف ادب سمجھایا تھا اس میں بھی افسانہ، ناول، ڈرامہ ان سب کی تعریف بیان کی تھی اور سمجھائی تھی، لیکن اب آپ کو یہاں ایک تحریری طور پر افسانے کی تعریف لکھنی ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ بیٹا آج کل کے جدید صنعتی اور مشینی دور میں اب لوگوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ طویل داستانیں اور ناول پڑھیں، اور لیکن وہ چاہتے ہیں کچھ اپنی ذہنی تفریح کے لیے، تو اسی خیال اور نظریے کے تحت مختصر افسانہ وجود میں آیا۔ یعنی مختصر افسانہ وہ ایک چھوٹی کہانی ہے جو تھوڑے سے وقت میں پڑھی جائے اور مکمل طور پر اس کا خاتمہ بھی موجود ہو، یعنی کہ پوری کہانی مختصر وقت میں انجام پذیر ہو۔ اردو کا افسانہ انگریزی ادب کے توسط سے اردو ادب میں آیا ہے، جسے ہم شارٹ اسٹوری بھی کہتے ہیں، اور یہ جو ہے ناول اور داستانوں کی ترقی یافتہ شکل ہے۔ اچھا، مختلف ماہرین ادب نے افسانے کی تعریف مختلف انداز میں کی ہے، لیکن ایک پراپر اور جامع تعریف جو ہے وہ اس طرح سے ہے کہ یہ ایک ایسی نثری داستان ہے جس کے پڑھنے میں آدھے گھنٹے سے 2 گھنٹے کا وقت لگے۔ یعنی جو ناول اور داستانیں دنوں اور مہینوں میں پڑھے جاتے تھے وہ ہم ایک کہانی، مکمل کہانی تو ہو مگر ہم آدھے گھنٹے سے 2 گھنٹے میں پڑھ سکیں۔ پھر ایک اور ماہرین نے یہ بات کی، ناقدین نے، کہ یہ ایک ایسی فکری داستان ہے جس میں کسی خاص واقعے یا کسی ایک خاص کردار پر روشنی ڈالی گئی ہو۔ جس طرح میں نے پہلے بھی بیان کیا تھا بیٹا کہ ناول میں بہت سارے کرداروں کی کہانیاں چل رہی ہوتی ہیں، اس لیے وہ بہت طویل ہوتے ہیں، لیکن افسانے میں کسی ایک ہی کردار پر جو کہ حقیقی دنیا میں ہمارے سامنے موجود ہو، اس پر ہی اسی کے بارے میں اسی کہانی کو بیان کی جاتی ہے۔ یعنی ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ افسانے سے مراد نثر میں ایک مختصر سادہ قصہ ہے جس میں زندگی کے کسی ایک پہلو کو بے نقاب کیا جاتا ہے۔ افسانے کے بارے میں بھی، افسانے کی تعریف بھی میں واٹس ایپ پر آپ کو سینڈ کر دوں گی۔ اب آپ نے ہمارا یہ جو ہے بوڑھی کاکی کا تمام کام مکمل ہو چکا ہے، یعنی اب ہمارا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ ہم نے سب سے پہلے اس کے سوالات و جوابات کیے جو کہ 7 سوالات و جوابات ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے اس کا محاورہ، الفاظ و محاورات کے جملے بنائے۔ پھر اس کے بعد ہم نے کثیر الانتخابات سوالات و جوابات کیے۔ اس کے بعد ہم نے مرکب ناقص، مرکب تام کی تعریف کی، اور پھر مرکزی خیال بما تعارف سبق اور تعارف مصنف کیا جائے گا، اور اس کے بعد افسانے کی تعریف کی جائے گی۔ یہ تمام کام ہمارا جو ہے سبق بوڑھی کاکی کا ہے، اور یہ سب آپ اپنی کاپی میں، آپ سب بچے اپنے اسٹوڈنٹس جو ہیں اپنے کاپی میں مکمل کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ اس میں آپ کو کوئی بھی مشکل نہیں ہوگی۔ اگر آپ کو کسی بھی چیز کے لیے آپ کو کوئی سوال یا کوئی مشکل ہے تو آپ مجھے واٹس ایپ پہ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔